तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम पौलुस रसूल के करंथियों के नाम लिखे गए पहले ख़त का मुतालिया कर रहे हैं और हम 7वें बाब का मुतालिया कर रहे हैं और आज हम 20वीं आयत से मुताले का आगाज़ करेंगे। पिछली किस्त में हमने अज़दवाज के मुतल्लिक बात की कि बाइबल अज़दवाज को किस निगाह से देखती है और मर्द और औरत के ताल्लुक़ को किस तौर पर मुनज़्ज़म करती है। हम खुदा का बेहद शुक्र करते हैं कि बाइबल अज़दवाज को इज्जत देती है। दुनिया की कोई भी सकाफत या तहजीब या नुक्ता नज़र अज़दवाज को इतनी इज्जत नहीं देता जितना बाइबल मुकद्दस। सो अगर आप चाहते हैं कि आपकी शादीशुदा जिंदगी रास्त हो, सही रास्ते पर चल रही हो, तो लाजमी है कि आपका बाइबल मुकद्दस से गहरा ताल्लुक हो। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बीवी और बच्चे सीधी राह पर चले तो आपको बाइबल की तरफ लौट आना चाहिए जो खुदा का जिंदा कलाम है। आज का प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं खुदा के खादिम भाई फरीद को स्टूडियोज में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया। हम आज भी अज़दवाज पर खुदा के नुक्ता नज़र के हवाले से बात करेंगे। हम 20वीं आयत पर पहुंच चुके हैं। मैं चाहता हूं कि आप इस हवाले को कोई उन्वान दें। आने वाला हवाला कोसीन में से है। पौलुस इसमें असूलों को आम करने की बात करता है। जब उस ईमानदार औरत जिसका शौहर गैर ईमानदार है कि वो उसके साथ रहे, वो उसे ना छोड़े या खुद को उसे छोड़ने की इजाजत ना दे। उसने उस पर एक असूल तामीर किया और कहा कि हर शख्स जिस हालात में बुलाया गया हो उसी में रहे, और इसी असूल पर उसने 24वीं आयत तक बात की है। ऐ भाइयों, जो कोई जिस हालत में बुलाया गया हो वो उसी हालत में खुदा के साथ रहे। क्या ये मौजू है जो कोसीन के बीच है? हम मुख्तलिफ समाजी हालतों में थे जब खुदा ने हमें मसीह में ईमान की खातिर बुलाया। अच्छा, यहां उसने 2 हालतें बताईं। एक शादीशुदा हालत है, दूसरी गुलामी और आजादी की है। वो शादीशुदा से कहता है, तुम अपनी हालत क्यों बदलना चाहते हो? किसी ने कहा, मेरी बीवी बुत परस्त है। पौलुस ने कहा, उसे अपने साथ रहने दे। तेरे साथ रहने से उसके मसीह में ईमानदार होने के इम्कानात ज्यादा हैं, क्योंकि गुलाम आजाद हैं। खुदा ने किसी को बुलाया जो गुलामी में था, और यकीनन उस वक्त गुलामों की तजारत होती थी। पर पहली सदी में एक शानदार काम हुआ कि बहुत सारे गुलाम मसीही ईमान में आए, और इसके मुतल्लिक हम पौलुस के बहुत से खतूत में पढ़ते हैं और पतरस के खत में भी। जी, वो गुलामों से कहता है, खुद को हकीर मत जानो, अब तुम खुदावन में आजाद हो, यानी तुम मसीह में आजाद किए गए हो। और अगर तुम आजाद हो सकते हो, और गुलामों के लिए ये इम्कान था कि वो रुपए जमा करके अपने मालिक के पास आए और कहे, तूने मुझे इतने दाम में खरीदा था, अगर तुझे कबूल हो तो मैं वो दाम अदा करके आजादी चाहता हूं। अगर तुम ऐसा कर सकते हो तो करो, लेकिन अगर नहीं कर सकते तो ये बात जानो कि तुम मसीह में आजाद हो। जैसे तुम हो वैसे ही रहो, और अपने मालिक के घर में मसीह की खिदमत करो, तुम उसके लिए बाइसे बरकत होगे। आइए इसके अमली इतलाक की जानिब चलते हैं। जी, अगर हम असूल मुरतब करें जो शादी करना चाहते हैं तो हम कहेंगे सबसे पहले उन दोनों को ईमानदार होना चाहिए। जी, बेईमानों के साथ ना हमवार जुए में ना जुतो। ठीक है। जवान मर्द और जवान औरत को ईमानदार होना चाहिए, लेकिन अगर दोनों शादीशुदा हो और उनमें से खुदा उनको जानता हो, ये रसूल की कही हुई बात है। मतलब कि हर शख्स जैसा है वैसा रहे, वो एक दूसरे के साथ रहें, ये जानते हुए कि खुदावंद अपने साथी को छोड़ने का नहीं कहता। यकीनन ये इतलाक जरा मुश्किल है। जी, अगर एक शादीशुदा जोड़ा हो और जिसका माजी मसीही ईमान से खाली हो
और उनमें से एक खुदावंद को जानता हो तो उसे अपने साथी के साथ किस तौर पर पेश आना चाहिए जिसने खुदावंद को नहीं जाना? उसे अपने साथी के साथ ताल्लुक रखना चाहिए जब तक कि दूसरा अलग होने पर इसरार ना करे। अगर दूसरा शख्स अलग होना चाहे तो वो उसके लिए आजाद है। इसरार, एक मसीही साथी को अपने साथी को छोड़ने पर इसरार नहीं करना चाहिए, लेकिन एक गैर ईमानदार शख्स जो कि मसीही नहीं है अगर वो ताल्लुक रखना चाहता है तो रख सकता है। जी सही। अगर हम 29वीं आयत को देखें तो लिखा है, मगर ए भाइयों, मैं ये कहता हूं कि वक्त तंग है, बस आगे को चाहिए कि बीवी वाले ऐसे हों कि गोया उनके बीवियां नहीं, और रोने वाले ऐसे हों गोया नहीं रोते, और खुशी करने वाले ऐसे हों गोया खुशी नहीं करते, और खरीदने वाले ऐसे हों गोया माल नहीं रखते, और दोनवी कारोबार करने वाले ऐसे हों कि दुनिया ही के ना हो जाएं, क्योंकि दुनिया की शक्ल बदलती जाती है। बस मैं चाहता हूं कि तुम बेफिक्र रहो। बेआया शख्स खुदाउन की फिक्र में रहता है कि किस तरह खुदाउन को राजी करे, मगर बेआया हुआ शख्स दुनिया की फिक्र में रहता है कि किस तरह अपनी बीवी को राजी करे। मैं चाहता हूं कि इन आयात के मुतालिक हमें कुछ बताइए। देखिए, मैं कहूंगा कि पौलुस रसूल एक और मौजू की तरफ बढ़ता है, अज़दवाजी जिंदगी और उसमें कायम रहने और समाजी ताल्लुक से रूहानी मयार की तरफ, और कहता है कि जब मैं तुमको ये तालीम देता हूं, वो कहना चाहता है कि जब मैं तुम्हें तालीम देता हूं तो इस पर गौर करो कि हम हमेशा दुनिया में ना रहेंगे, हम चले जाएंगे। वक्त तंग है। यूनानी में लफ्ज तंग का मतलब जहाज के बाद बान को बंद कर देना है। जब जहाज में सफर शुरू होता है तो बादबानों को खोला जाता है, पर जब किनारे पर पहुंचते हैं तो उसे बंद कर दिया जाता है और ऐलान किया जाता है कि हम किनारे पर पहुंच चुके हैं और हम भी अब्दियत को पहुंचने वाले हैं। तो उस हिसाब से हमें क्या करना चाहिए जमीन पर अपने सब कामों से। और उसने यहां पर बड़े वाज़ेह तौर पर 5 चीजों का जिक्र किया। पहला, शादी, और कहा कि बीवियों वाले ऐसे हों कि गोया कि उनकी बीवी नहीं, यानी अपने इज़्दवाजी रिश्ते को कायम रखो और इत्मीनान में चलो। अपने ताल्लुक के फराइज को अदा करो, लेकिन उसे अपने सर पर सवार ना करो। दूसरी बात, वो जो गम के बाइस रोते हैं गोया नहीं रोते क्योंकि उसकी वजह गैर मौजूद होने वाली है, और जो खुशी करते हैं वक्ती खुशी की वजह से गैर मौजूद हो जाएंगी। और वो जो खरीदने वाले हों गोया ऐसे हों कि माल नहीं रखते। गौर कीजिए, उसे खरीदने से मना नहीं किया। जी, ये शानदार बात है। यहां दरवेशी या फकीरी का कोई तसव्वुर नहीं है। खरीदो, लेकिन उस खरीदे हुए को अजीज ना जानो, क्योंकि वो मालिक नहीं है बल्कि मुख्तार है। वो मुख्तार है। सही। 5वां, वो लोग जो दुनियावी कारोबार करते हैं कि हम दुनियावी कारोबारी हैं, लेकिन हमारे दिलों पर दुनिया का इख्तियार नहीं। सही। क्योंकि दुनिया की शक्ल बदल जाती है। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाज़रीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। 32 ता 34 आयात में लिखा है कि बस मैं चाहता हूं कि तुम बेफिक्र रहो। बेआया शख्स खुदा उनकी फिक्र में रहता है कि किस तरह खुदा उनको राजी करे, मगर बेआया हुआ शख्स दुनिया की फिक्र में रहता है कि किस तरह अपनी बीवी को राजी करे। ब्याही और बेब्याही में भी फर्क है। बेब्याही खुदा उनकी फिक्र में रहती है ताकि उसका जिस्म और रूह दोनों पाक हों, मगर ब्याही हुई औरत दुनिया की फिक्र में रहती है कि किस तरह अपने शौहर को राजी करे। कोई इन बातों से यह तासुर ले सकता है कि शादी इंसान के खुदा को खुश करने की राह में रुकावट है, सो बेब्याया रहना ही बेहतर है या ब्याह करने से ज्यादा पाक है। ये वो बात है जो इस तहरीर से दिखाई दे रही है। आप इसकी वजाहत कैसे करेंगे? यहां इसकी पहली वजाहत है कि शादीशुदा लोग पाबंद हैं कि ये कहकर कि वो खुदा की खिदमत कर रहे हैं अपनी बीवियों को नजरअंदाज ना करें। कुछ लोग हैं जो इंतहा कर देते हैं, ख्वाह शौहर ख्वाह बीवी, वो कहते हैं
وہ کہتے ہیں کہ میں تو خدام کی خدمت کی فکر میں ہوں اور اس کی قیمت ان کا گھرانہ ادا کرتا ہے. انہیں کسی کی پرواہ نہیں، پر وہ ان سے کہتا ہے کہ تم پر جو ذمہ داری ہے اس سے خداوند خوش ہوتا ہے، لیکن غیر شادی شدہ زیادہ آزاد ہیں. یا پھر میں یوں کہنا چاہوں گا کہ ان کے پاس زیادہ وقت ہے کہ وہ اپنی ساری طاقت سے خداوند کی خدمت کریں. لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ شادی شدہ لوگ اپنی ساری طاقت سے خدا کی خدمت نہیں کر سکتے، لیکن شادی شدہ لوگوں کے لیے ایک طرح سے یہ حوصلہ افزا بات ہے کہ اس کی قیمت ان کے بیوی بچوں کو ادا نہیں کرنی پڑتی. جہاں تک پاکیزگی کی بات ہے، وہ یہاں کہتا ہے کہ بیاہی اور بے بیاہی میں فرق ہے. بے بیاہی خداوند کی باتوں کی فکر میں رہتی ہے کہ اس کا روح اور جسم دونوں پاک ہوں. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک بیوی روح اور جسم دونوں سے پاک یہاں نہیں؟ پاک کا مطلب ہے کہ الگ کیا گیا، جیسے کہ ہم نے پہلے کہا، بے بیاہی جسم سے، روح سے، ذہن سے اور سوچ سے، سوائے خدا کے ان میں کچھ نہیں، کیونکہ وہ ایک عبادت گزار کی زندگی گزار رہی ہے، پر کسی ایسے شخص کے لیے جو کسی بھی تعلق سے وابستہ نہیں. ممکن ہے کہ وہ عبادت گزار بھی نہ وہ ہو. ایسی بے بیاہی کے متعلق بتا رہا ہے جو خدمت میں مشغول ہے. خدمت میں مشغول، صحیح. ٹھیک ہے، پر بے بیاہی عورت دنیا کی فکر میں رہتی ہے کہ کسی طرح وہ اپنے شوہر کو راضی کرے، اور یہ دونوں کے درمیان تضاد کو ظاہر کر رہا ہے. اور میں یہاں دیکھتا ہوں کہ وہ کوارے پن کی حوصلہ افزائی کی طرف اشارہ کر رہا ہے. صحیح. ہمیں اپنے ذہن میں سوچنا چاہیے. پولس رسول اس باب میں عمومی قاعدے کو بیان نہیں کرتا، اور عمومی قاعدہ یہ ہے کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں. خدا کا حقیقی اصول تو شادی ہے، لیکن کچھ خاص قسم کے حالات ہیں جیسے کہ ان کے تھے. ان پر دکھ اور تکلیف اور ان پر ایذا رسانی تھی. خادموں کی زندگیاں سفر اور چلتے رہنے اور بھوک اور پیاس سے دوچار تھیں. بالکل. لہٰذا اس نے کہا کہ جو کوئی شادی کے بغیر رہ سکتا ہے وہ خود کو ناقص نہ جانے، بلکہ وہ سعادت مند ہے کہ وہ خدا کو اپنی خدمت اور طاقت بہتر پیش کر سکتا ہے. صحیح. میں ان آیات پر واپس آنا چاہوں گا جن کا مفہوم آپ کے مطابق یہ ہے کہ گویا ہم اس مقام سے جانے والے ہیں. جی. جب وہ کہتا ہے مگر اے بھائیو میں یہ کہتا ہوں کہ وقت تنگ ہے. بس آگے کو چاہیے کہ بیوی والے ایسے ہوں کہ گویا ان کی بیویاں نہیں. اور اس نے اس موضوع کو تمام کیا جو شادی شدہ ہونے یا نہ ہونے کے حوالے سے تھا. اور رونے والے ایسے ہوں گویا نہیں روتے، اور خوشی کرنے والے ایسے ہیں گویا خوشی نہیں کرتے، اور خریدنے والے ایسے ہوں گویا مال نہیں رکھتے، اور دنوی کاروبار کرنے والے ایسے ہوں کہ دنیا ہی کی نہ ہو جائیں، کیونکہ دنیا کی شکل بدلتی جاتی ہے. میں ان باتوں سے حوصلہ اور خبرداری دونوں حاصل کرنا چاہتا ہوں. عبادت میں حوصلہ کہ جب ہم اپنی زمینی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں تو ہم انہیں آسمانی باتوں کے خیال میں رہ کر پورا کر سکتے ہیں. ایک خوبصورت بات ہے کہ ہاتھ زمین پر ہیں اور سر آسمان پر. مجھے امید ہے ہم اس کے مطابق جئیں. صحیح. اگر ہم ایسا کریں، اور اگر میں ایک ڈاکٹر ہوں تو میرے ہاتھ علاج کر رہے ہیں، پر دل اور سوچ آسمان پر ہے، یعنی کہ میں اپنے کام سے مسیح کو عزت اور جلال دینا چاہتا ہوں. وہ جو خبرداری ہمارے لیے ایک ایماندار ہوتے ہوئے یہ ہے کہ محتاط رہیں کہ ہماری زمینی ذمہ داریاں ہمیں خدمت سے دور نہ لے جائیں، کیونکہ ہم انہی کی خاطر زندہ ہیں. جی. ایک گھڑی ساز سے اس بارے میں پوچھا گیا تو اس نے کہا میں خدا ان کا انتظار کر رہا ہوں، اور اس انتظار کے دوران میں گھڑیاں ٹھیک کرتا ہوں. صحیح. رونے والے ایسے ہوں گویا روتے نہیں، اور خوشی کرنے والے ایسے ہوں گویا خوشی نہیں کرتے. آپ رونے والوں سے کیا کہیں گے؟ ایسے ایمانداروں سے جو آزمائشوں کی جکڑ میں بند ہیں، جن کا نقصان ہوا ہے یا جنہوں نے اپنے کسی پیارے کو کھویا ہے یا جو بیماری میں ہے، آپ ان سے کیا کہیں گے جبکہ وقت تنگ ہے؟ یہی کہ آنسو اور درد کی وجہ اگر جسمانی بیماری ہے تو بدن بدل جائے گا، اور اگر اپنوں سے جدائی ہے تو ملن کا وقت آنے والا ہے، اور اگر وہ دنیا کے دکھ ہیں تو موت کے سائے کی وادی جس میں ہم چلتے ہیں غائب ہونے کو ہے، کیونکہ ہم جلد مسیح سے ملنے کو ہیں. 35ویں آیت میں لکھا ہے یہ تمہارے فائدے کے لیے کہتا ہوں، نہ کہ تمہیں پھنسانے کے لیے، بلکہ اس لیے کہ جو زیبا ہے وہی عمل میں آئے اور تم خدا ان کی خدمت میں بے وسوسہ مشغول رہو. یہاں گویا وہ خلاصہ کرتا ہے کہ وہ ان سب باتوں کو اس مقصد سے کرتا ہے. جی ڈاکٹر فرید، پولس رسول کا کیا مقصد تھا؟ کہ وہ آرام پائیں، نہ کہ وہ خوار ہوں یا ان پر بوجھ پڑے. میں تمہیں مشورہ دینا چاہتا ہوں تاکہ تم نفسیاتی
बोझ का शिकार ना बनो। और फिर दूसरी बात कि तुम खुदावंद में साबित कदम रहो। खुदावंद में साबित कदम रहने का मतलब है कि तुम अपनी इबादत और खुदावंद में पाकीज़गी के सिलसिले और मसीही जिंदगी को बरकरार रखो, जिससे खुदावंद को जलाल मिले। सही। 36वीं आयत से ये जाहिर है कि वो ब्याह और बेब्याह की मौजू पर वापस आता है, और अगर कोई ये समझे कि मैं उस कंवारी लड़की की हक तलफी करता हूँ जिसकी जवानी ढल चुकी है और ज़रूरत भी मालूम हो, तो इख्तियार है, इसमें गुनाह नहीं, मगर जो अपने दिल में पुख्ता हो और उसकी कुछ ज़रूरत ना हो, बल्कि अपने इरादे के अंजाम देने पर कादिर हो और दिल में कसद कर लिया हो कि मैं अपनी लड़की को बेनिकार रखूंगा, वो अच्छा करता है। पस जो अपनी कंवारी लड़की को ब्याह देता है वो अच्छा करता है। जब तक कि औरत का शौहर जीता है वो उसकी पाबंद है, पर जब उसका शौहर मर जाए तो जिससे चाहे ब्याह कर सकती है, मगर सिर्फ खुदा में। लेकिन जैसी है अगर वैसी ही रहे तो मेरी राय में ज्यादा खुश नसीब है, और मैं समझता हूँ कि खुदा का रूह मुझ में भी है। आखिरी आयत दोहराता हूँ, और मैं समझता हूँ कि खुदा का रूह मुझ में भी है। भाई फरीद, इन आयात के मुतालिक हमें बताइए। मेरे तबसरे में सबसे पहली बात यह है कि लफ्ज़ कंवारी लड़की का गलत मतलब लिया गया है। अगर कोई ये समझे कि मैं उस कंवारी लड़की की हक तलफी करता हूं, तो कुछ लोग ये समझे कि किसी ने किसी कंवारी लड़की से वादा किया कि वो उससे ब्याह करेगा, और फिर उसके बाप ने मदाखलत की और उस लड़के को उस लड़की से ब्याह की इजाजत ना दी। लेकिन पालूस यहां कहता है, नहीं, तूने उससे वादा किया था सो पूरा भी तू ही करेगा। नहीं, इसका मतलब हरगिज ये नहीं, बल्कि इब्रानी के मुताले के जरिए हमने लफ्ज कंवारी का मतलब जाना, जिसका तर्जुमा कुंवारापन हो सकता है। और यहां वो मर्दों और औरतों से बात करता है, मर्द और खवातीन से। वो कहता है, अगर एक जवान मर्द या औरत ने पहले अपने दिल में कंवारे रहने का इरादा किया, लेकिन वक्त गुजरने के साथ उसे ये एहसास हुआ कि वो इस तरह नहीं जी सकता, तो वो शादी कर ले। आप खुद पर जबरे मुसलसल क्यों करें और इसके साथ कंवारा रहने की पाबंदी करते रहें, या फिर आप कंवारेपन की हालत में रहें। तो लफ्ज कंवारेपन का इतलाक ना सिर्फ लड़कियों पर होता है बल्कि जवानों पर भी होता है। वो नौजवान मर्द जो कि गैर शादीशुदा हैं, वो उनसे कहता है जो पहले गैर शादीशुदा रहने का इरादा रखता था मगर अब ज़ाब्ता नफ्स नहीं रखता, शादी कर ले। और शादी करने वाली बात को हम यूनानी में यूं देख सकते हैं कि वो शादी कर लें, जवान मर्द और औरत। वो यहां किसी मखसूस तबके का जिक्र नहीं करता, मगर जो अपने दिल में पुख्ता हो और उसकी कुछ जरूरत ना हो, बल्कि अपने इरादे के अंजाम देने पर कादिर हो, और अपने दिल में कासिद कर लिया कि मैं अपनी लड़की को बेनिगाह रखूंगा। वाज़ेह है कि यहां कंवारी लड़की की बात नहीं की गई, बल्कि कंवारेपन की हालत की। कंवारेपन की हालत की। यूनानी में ये पार्थियुस है, अच्छा करता है। पस जो अपनी कंवारी लड़की को ब्याह देता है अच्छा करता है। जैसा कि मैंने कहा, पौलुस यहाँ कंवारेपन की हालत को बढ़कर जानता है, जो खास तौफीक का नतीजा है। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ दोबारा हाजिर होंगे। जी नाजरीन, एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। हम ब्याह के मामले में खुदा के नुक्ते नज़र से वाकिफ हैं। हमें तलाक और कसरत अज़दवाज के मामले में भी खुदा के नुक्ते नज़र को जानने की ज़रूरत है। तलाक और कसरत अज़दवाज पर खुदा का नुक्ता नज़र, क्योंकि हमने ब्याह की बात की। खुदा तलाक से बेजार है। बेजार है। ये आयत है, मैं खुद से कुछ नहीं कह रहा। और ये आयत मिलाकी की किताब में है, पुराने अहद नामे में, जिसमें मूसा ने इसराइल को तलाक की इजाजत दी उनके दिलों की सख्ती के बाइस। लेकिन खुदा आखिरी किताब में आकर इस फैसला कुन बात का ऐलान करता है, और खुदा मिलाकी के दूसरे बाब की 16वीं
آیت میں یہ کہتا ہے کہ وہ طلاق سے بیزار ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب فقیہوں اور فریسیوں نے مسیح سے پوچھا کیا ہر ایک سبب سے اپنی بیوی کو چھوڑ دینا روا ہے، تو وہ انہیں فوراً شروعات کی طرف لے آیا، اور شروعات سے کیا مراد ہے؟ اصل صورت یا تاریخ کی پہلی شادی جو آدم اور حوا کی تھی، اور میں کہوں گا کہ اس شادی کا گواہ خداوند خدا خود تھا۔ تو اس نے جواب میں کہا کیا تم نے نہیں پڑھا کہ شروعات میں کیا تھا؟ اس نے موسیٰ کی شریعت کا تذکرہ کیا۔ اس سبب سے مرد اپنے باپ اور اپنی ماں سے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ رہے گا اور وہ دونوں ایک جسم ہوں گے۔ اور پھر مسیح نے کہا پس وہ دو نہیں بلکہ ایک جسم ہوں گے، اس لیے جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے۔ یہ بہت واضح ہے، بہت آسان الفاظ ہیں کہ جب ایک بار شادی ہو گئی تو وہ ایک جسم ہوں گے۔ سو طلاق اس جسم کو چیر کر دو حصے کرنا ہے، اور میں کہوں گا کہ دونوں حصوں کو تکلیف ہوگی، لیکن سب سے زیادہ تکلیف ان کے بچوں کو ہوگی۔ صحیح۔ اور اس سے ہم سیکھتے ہیں کہ خاص کر کے ہمارے ناظرین میں سے جو کوئی ابھی جوان اور غیر شادی شدہ ہیں، بجائے کسی مشکل میں الجھنے کے جس سے ہم کبھی نہ نکل پائیں اور خود کو مشکلوں میں ڈالنے کے، ہم شادی سے پہلے کچھ وقت لیں اور سوچیں اور جلد بازی نہ کریں۔ اگر ہم ایماندار ہیں تو میرا آپ کو مشورہ ہے کہ اگر آپ خدا کے فرزندوں میں سے ہیں تو آپ انتظار کریں، جلد بازی کر کے کسی ایسے شخص کے ساتھ الجھ مت جائیں جو خداوند میں آپ جیسا ایماندار نہیں۔ ڈاکٹر فرید، میں یہاں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ مسیحی شادی کی بنیاد دینا ہے، لینا نہیں۔ صحیح کہ سب دوسروں کی ضرورتوں پر غور کریں۔ بالکل۔ میں دیکھتا ہوں کہ طلاق کی عمومی یہی وجہ ہے کہ ہر شخص کیونکہ وہ نہیں چاہتا جو اسے اس کے ساتھی سے ملا ہے، سو وہ طلاق دینا چاہتا ہے۔ انہیں قدر نہیں ملی یا متوقع لطف نہیں آیا، اسے عزت نہیں ملی، اسے وہ حسن نہیں ملا جو وہ چاہتا تھا، سو وہ اپنے ساتھی کو طلاق دے دیتا ہے۔ صحیح۔ لیکن بائبل بتاتی ہے کہ مسیحی شادی کی بنیاد دینا ہے، ہر شخص خود کو دوسروں کو دیتا ہے، طلاق کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ 100%۔ کثرت ازدواج کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جس نے انہیں بتایا اس نے ابتدا ہی سے انہیں مرد اور عورت بنایا۔ مسیح اس بات سے تصدیق کرتا اور اس بات پر زور دیتا ہے کہ مرد کے لیے ایک عورت ہے، سو کثرت ازدواج کی گنجائش نہیں رہتی۔ اس نے آدم اور حوا کو بنایا۔ حوا کو بنایا اور جی بالکل۔ اور حوا آدم کی پسلی سے نکلی۔ صحیح۔ میں جانتا ہوں کہ لوگ اس پر اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں ٹھیک ہے، مگر پرانے عہد نامے میں سرما ہو گزرے ہیں جنہوں نے ایک سے زیادہ شادیاں کی۔ جی۔ ابراہم کی ایک سے زیادہ شادیاں تھیں اور یعقوب کی بھی ایک سے زیادہ شادیاں تھیں، اور میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ انہوں نے بھی اصل بات کی پیروی نہیں کی۔ جی بالکل۔ وہ بالکل اصل نقشے سے ہٹ جانا، مثال کے طور پر آپ عمارت بناتے ہیں اور انجینئر نقشے سے بھٹک جاتا ہے، وہ عمارت غلط بنائے گا یا صحیح؟ غلط۔ اور وہ سب جنہوں نے ایک سے زیادہ شادیاں کی اور نقشے سے بھٹک گئے، انہوں نے ایماندار ہوتے ہوئے تکلیف اٹھائی، کیونکہ بائبل اس تعلق کی مثال سر اور تن سے دیتی ہے۔ صحیح۔ قدرتی طور پر سر کا ایک تن اور تن کا ایک سر ہوتا ہے، صحیح۔ نہ کہ ایک سر کے دو تن یا ایک تن کے دو سر ہوتے ہیں، بالکل۔ ورنہ تو اس میں ڈیفیکٹ ہوگا۔ بالکل۔ لیکن ایک تندرست شخص کا ایک سر اور ایک تن ہوتا ہے۔ صحیح۔ بہت شکریہ ڈاکٹر فرید۔ اب مہمانوں کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا سیکھا۔ 7ویں باب میں ہم نے یہ سیکھا کہ بیاہی بے بیاہی سے زیادہ پاک ہے، لہٰذا اس بات کو آپ کیسے مزید وضاحت سے بیان کر سکتی ہیں؟ لفظ پاکیزگی جس کا تذکرہ کیا گیا ہے اس کا مطلب الگ کرنا ہے، نہ کہ زیادہ شفاف ہونا۔ یقیناً بے بیاہی کے پاس خداوند کی خدمت کرنے کے لیے زیادہ وقت ہے، لیکن بیاہی پر اس کے شوہر کی ذمہ داری ہے۔ جہاں تک خداوند کو پورا وقت دینے کی بات ہے، وہ کسی ایسی چیز میں نہیں الجھی جو اسے خداوند کی خدمت سے باز رکھے۔ صحیح۔ پولس رسول نے کہا وقت تنگ ہے، اس میں حوصلہ افزائی کہاں ہے اور یہ خبرداری کن کے لیے ہے؟ لفظ تنگ سے مراد وہ کشتی ہے جس کے بادبان کو لپیٹا جا چکا ہے کیونکہ وہ کنارے پر پہنچنے کو ہے۔ دراصل یہی ہماری موجودہ صورتحال ہے کہ ہم آسمان پر پہنچنے کو ہیں، سو یہ ہمارے لیے حوصلہ افزائی ہے جبکہ ہم اپنے جسمانی کام کرتے ہیں۔ تو خداوند کے متعلق سوچیں، اور اس طور پر اپنے جسمانی کاموں کو کرتے ہوئے ہم اپنے خداوند کو خوش کرتے ہیں، اور ہمارے لیے اس میں خبرداری بھی ہے کہ دنیاوی کاموں سے خبردار رہیں۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط میں ہم نے پولس رسول کے وسیلے جانا کہ وقت تنگ ہے، یہ بھی جانتے ہیں کہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو ختم ہونے والی ہیں۔ خوشی کرنے والے ایسے ہوں گویا خوشی نہیں کرتے،
رونے والے ایسے ہوں گویا نہیں روتے، اور دنیوی کاروبار کرنے والے ایسے ہوں کہ دنیا ہی کے نہ ہو جائیں، کیونکہ دنیا کی شکل بدلتی جاتی ہے، خاتمہ جلد ہونے والا ہے، بادمان لپیٹا جا چکا ہے اور ہم پہنچنے والے ہیں۔ اور یہ آپ کے لیے حوصلہ افزا بات ہے عزیز ناظرین، اگر آپ کہیں بھی دکھوں میں ہیں، رو رہے ہیں، تو آپ کے رونے کی وجہ بیماری یا مشکلات ہو سکتی ہیں، آپ مالی نقصان کے باعث رو رہے ہیں یا اپنے کسی پیارے کو کھو دینے کے باعث۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ دکھ ختم ہونے والا ہے، رونے والے ایسے ہوں گے گویا نہیں روتے۔ ہم اپنے گھر پہنچنے والے ہیں، وہاں ہمارے تمام آنسو پونچھ دیے جائیں گے جب ہم اپنے خداوند کا چہرہ دیکھیں گے۔ دنیاوی کاروبار کرنے والے ایسے ہوں گے گویا نہیں کرتے، دنیا کی ہر شے ہماری نہیں ہے، ہم مختار کے طور پر ان کا استعمال کرتے ہیں، لہٰذا اس بارے میں گہرائی سے سوچیں، اس زمین کا کچھ بھی ہمارا نہیں ہے، لہٰذا اچھا انتخاب کریں اور اچھے مختار بنیں اور خدا ان کو جلال دینے کے لیے کام کرنے کی کوشش کریں، تو یقیناً خدا آپ کو برکت دے گا۔ آج کا سوال، خدا کا طلاق اور کثرت ازدواج کے بارے میں کیا خیال ہے؟ خدا کا طلاق اور کثرت ازدواج کے بارے میں کیا خیال ہے؟ آنے والے پروگرام میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی، خدا آپ کو برکت دے۔ رب اجعلني أشبه ابنك يسوع واجعل إلهي ملكه بين الضلوع، املأني من فيض السلام واروني حتى أصير في سلوكك يسوع. رب اجعلني رب اجعلني رب اجعلني أشبه ابنك يسوع، رب اجعلني مثله في ذي الحياة، عبدا مطيعا باذلا حتى دماء، مستسلما لكل أمر خاضعا حتى الصليب معلنا حب الإله. رب اجعلني رب اجعلني رب اجعلني أشبه ابنك يسوع، رب اجعلني مثله في ذا المسير، في العهد صادقا وللحق أسير، كي أترك من حولي كل ما أسير، عطرا ذكيا يملأ الدنيا عبير. رب اجعلني رب اجعلني رب اجعلني أشبه ابنك يسوع. رب اجعلني أسعى في سفارتي، ليلا نهارا أطلب لأمتي، لا يملكني اليأس أو أي فشل، لكن بفيض الشكر أرجو طلبتي. رب اجعلني رب اجعلني رب اجعلني أشبه ابنك يسوع. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔